स्टूडेंट्स प्रॉपर्टीज़ ऑफ पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन में हम फर्स्ट टू प्रॉपर्टीज़ प्रूफ के साथ कर चुके हैं। अब थर्ड प्रॉपर्टी देखें। थर्ड प्रॉपर्टी हमारे पास क्या है कि द शेप ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन डिपेंड्स ऑन द वैल्यू ऑफ इट्स पैरामीटर म्यू as the distribution takes on infinite number of x values. Theoretically the distribution will be positively skewed. The distribution tends to be symmetrical as mu become a larger and larger. हमारे पास क्या है कि शेप ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन में डिपेंड करती है उसके पैरामीटर पे। जो x की वैल्यूज़ है अगर आप उनको देखें वो हमारे पास क्या है 0 1 2 3 अप टू इन्फिनिटी। तो यहाँ से हमें पता चला है कि हमारा डिस्ट्रीब्यूशन क्या है पॉजिटिवली स्क्यूड, यानी जो राइट टेल है डिस्ट्रीब्यूशन की वो लॉन्गर है एज कम्पेयर टू लेफ्ट टेल। ठीक है, और इसके बाद हमारे पास क्या है कि द डिस्ट्रीब्यूशन टेंड्स टू बी सिमेट्रिकल एज म्यू बिकम लार्जर एंड लार्जर। ये स्टूडेंट हमारे पास हो गई थर्ड प्रॉपर्टी। फोर्थ और इम्पोर्टेंट प्रॉपर्टी आप देखिए हमारे पास क्या है स्टूडेंट। फोर्थ और लास्ट प्रॉपर्टी हमारे पास है रिप्रोडक्टिव प्रॉपर्टी, और इसमें हमारे पास क्या होता है कि इफ द टू इंडिपेंडेंट रैंडम वेरिएबल x एंड y हैविंग अ पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन विद पैरामीटर म्यू एंड v, x का पैरामीटर है म्यू, y का पैरामीटर है v, then their sum x plus y has also a Poisson distribution with parameter mu plus v। यानी अगर x और y हमारे पास दो अलग अलग रैंडम वेरिएबल्स हैं और दोनों ही पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन से हैं, x का पैरामीटर है म्यू, y का पैरामीटर है v, तो इन दोनों का सम अगर आप लें और उसके डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो वो भी पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन ही होगा और उसका पैरामीटर फिर बनेगा म्यू प्लस v। ठीक है, तो ये हमारे पास है रिप्रोडक्टिव प्रॉपर्टी। इस प्रॉपर्टी को हम प्रूव भी करते हैं कि हमारे पास x और y तो पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन है हैविंग म्यू एंड v पैरामीटर, बट इनका सम भी म्यू प्लस v पैरामीटर के साथ पाइसन है या नहीं। तो स्टार्ट करते हैं। अब देखें x हमारे पास क्या है, x इज अ पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन हैविंग पैरामीटर म्यू, एंड इसी तरीके से y हमारे पास क्या है, y भी पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन है और पैरामीटर है v। ठीक है, तो हमें क्या फाइंड करना है कि पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ x प्लस y, इसकी डिस्ट्रीब्यूशन हमें फाइंड करनी है। ठीक है, तो लेट सपोज x प्लस वाई यानी जो इनका सम है वो इक्वल है k के। फॉर k कुछ भी हो सकता है, यानी k की वैल्यूज। ठीक है, तो फर्स्ट अगर k की वैल्यू मेरे पास हो जाए 0, यानी x और y का सम 0 हो, तो पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन यानी इसकी शेप फिर कैसी होगी। तो आप देखिए हमारे पास पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन ये है। ठीक है, इसमें अगर x हम 0 पुट करें तो हमारे पास क्या रह जाएगा e पावर माइनस म्यू। इसी तरीके से x की जगह अगर आप लोग y लिख ले और उसको 0 पुट करें तो e पावर माइनस म्यू ही रह जाएगा। ठीक है, मतलब पैरामीटर चेंज हो जाएंगे, चूंकि y का पैरामीटर है v, सो e पावर माइनस v रह जाएगा। तो ये हमारे पास आ गया है। ठीक है, अब इसके बाद स्टूडेंट अगर हम k की वैल्यू पुट करें 1, तो हमारे पास डिस्ट्रीब्यूशन की जो फंक्शन है वो कैसे आएगा, यानी अब देखें प्रोबेबिलिटी ऑफ x प्लस वाई इज इक्वल्स टू 1 का क्या मतलब है कि या तो x की वैल्यू 0 है इंटू y की वैल्यू 1 है। ठीक है ना, x 0 है y 1 है और इनका प्लस जो सम है वो इक्वल होता है फिर 1 के, एक 0 और दूसरा 1 हो। तो यह सिचुएशन ऐसी भी हो सकती है कि x की वैल्यू 1 हो और y 0 हो। तो यहाँ पे हमारे पास आप देखें x अगर 0 हो तो इसका PDF क्या होगा e पावर माइनस म्यू, और अगर y की वैल्यू 1 होगी तो हमारे पास होगा v इंटू ई पावर माइनस v। ये देखें यहाँ पे जो फंक्शन है पाइसन डिस्ट्रीब्यूशन का, यहाँ पे जस्ट आप x की जगह उनकी वैल्यू पहले 0 फिर 1 पुट कर रहे हैं। सिमिलरली y के लिए x की जगह वो y हो जाएगा और फिर उसकी वैल्यू आप पुट करते जाएं तो आपके पास ये आ जाएगा। ठीक है, प्लस अगर x 1 है तो ये फिर होगा म्यू इंटू ई पावर माइनस म्यू, और y 0 है सो ई पावर माइनस v।
ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس ہو گیا. اب آپ دیکھیں تو بیس جب سیم ہوتے ہیں پاور کیا ہو جاتے ہیں، وہ ایڈ ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے، بیس سیم ہے پاور ایڈ ہو جاتے ہیں. آپ یہاں پہ بھی ہمارے پاس بیس سیم ہے پاور ایڈ ہو جاتے ہیں. سو یہ ہمارے پاس جو ہے دونوں میں پریزنٹ ہے. کامن نکالیں باہر. یہ فور k کی ویلیو 1 کے لیے. ٹھیک ہے، ناؤ سملرلی فور k از اکولس ٹو 2 کے لیے کریں تو ہمارے پاس ریزلٹ کیا آئے گا. اسی طریقے سے کریں. سیم یہ پروسیجر اپلائی کرنے کے بعد لاسٹ آپ کے پاس ریزلٹ آئے گا. اور اسی طریقے سے اگر جنرلی اب کرنا چاہیں تو x پلس وائی جو ہمارے پاس ایکول ہے k کے. اب دیکھیں اگر x کو ہم لے لیں i. ٹھیک ہے، x کو اگر ہم لے لیں i تو ہمارے پاس y جو ہے وہ ایکول ہوگا k مائنس i. یعنی اب ہم کیسے لکھیں گے؟ فور i ہمارے پاس ہے 0 1 2 اپ ٹو k تک. ٹھیک ہے، تو ہمارے پاس k کیسے آئے گا؟ آپ دیکھیں ہم کیسے لکھیں گے اس کو کہ فرسٹ ہمارے پاس x کی ویلیو ہو جائے گی 0. سو y کی ویلیو ہمارے پاس کیا آئے گی؟ آپ دیکھیں k مائنس 0 کریں تو y کی ویلیو ہو جائے گی k پلس. اس کے بعد آپ نے x کی ویلیو 1 لے لینی ہے تو y آپ دیکھیں k مائنس 1 y از اکولس ٹو k مائنس 1 آ جائے گی پلس اب ٹو k تک آپ پٹ کریں تو ہمارے پاس آئے گا k مائنس k از 0. سو y کی ویلیو یہاں پہ ہو جائے گی 0. اب ہم نے کیا کرنا ہے، ان کے جو فنکشن ہے وہ پٹ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، یہ ہو گیا فور probability of x equals to 0. Now probability of y is equals to k کے لیے ہمارے پاس کیا ہوگا؟ تو یہ اسٹوڈنٹ وہ تمام فنکشن پٹ کر لیے ہم نے. ٹھیک ہے، ہمارے پاس یہ آ گیا ہے. اب آپ دیکھیں تو ہمارے پاس جو ہے ای پاور، یہ دیکھیں ای پاور مائنس میو، ای پاور وی مائنس وی، ای پاور مائنس میو، ای پاور مائنس میو تمام ٹرمز میں پریزنٹ ہے. سو کامن نکال کے باہر آ جائے گا. ٹھیک ہے، یہ ہمارے پاس آ گیا ہے. ٹھیک ہے، اب اگر ہم جو k فیکٹوریل ڈیوائڈیڈ بائی k فیکٹوریل رائٹ ہینڈ سائڈ یہاں پہ اس سائڈ پہ ان کے ساتھ جو ہے تو k ڈیوائڈیڈ بائی k فیکٹوریل ڈیوائڈیڈ بائی k فیکٹوریل ملٹیپلائی کریں تو ہمارے پاس کیا آئے گا؟ ڈیوائڈیڈ بائی k فیکٹوریل یہاں پہ آ گیا. ٹھیک ہے، اور بریکٹ میں ملٹیپلائی کرنے کے بعد ہمارے پاس یہ جو ہے تو کمبینیشن فارم میں کنورٹ ہو جائے گا. تو اب دیکھیں یہاں پہ ہمارے پاس جو ہے یہ جو کمپلیٹ سیریز ہے نا، یہ ہمارے پاس ایکول ہو جاتا ہے میو پلس وی ہول پاور k کے. ٹھیک ہے، بائنومیل سیریز تو آپ کو یاد ہوگی نا، بائنومیل سیریز ہمارے پاس تو اسٹوڈنٹ یہ ہمارے پاس ہو گیا جو ہم پروف کر رہے تھے کہ x پلس وائی کی ڈسٹریبیوشن ہم نے فائنڈ کرنی تھی. تو آپ دیکھیں ہمارے پاس سیم پائسون ڈسٹریبیوشن ہی بن گیا. پائسون ڈسٹریبیوشن میں کیا ہوتا ہے؟ ایکسپونینشیل پاور مائنس اس کا جو پیرامیٹر ہوتا ہے وہ. سو پیرامیٹر آپ دیکھیں میو پلس وی ہے، اور اسی پیرامیٹر کا پھر ہم جو لیتے ہیں وہ جو رینڈم ویریبل ہوتا ہے وہ اس کی پاور ہو جاتی ہے، یعنی میو پلس وی پاور k ڈیوائڈیڈ بائی k فیکٹوریل. سو یہ اسٹوڈنٹ ہمارے پاس ہوگی فورتھ اور لاسٹ پراپرٹی، دیٹ از ریپروڈکٹیو پراپرٹی. آئی ہوپ آپ لوگوں کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو اس میں کہیں پہ بھی پرابلم ہے تو آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.